साहब एक बार फिर सस्पेंस पाकिस्तानी सियासी माहौल पर छाया हुआ। नहीं तो कब नहीं होता यार। हाँ, थोड़े अरसे के लिए जैसे न्यूट्रलाइज होगी कुछ चीज़ें तो लगा कि ज़रा सस्पेंस कम हो गया है, अटैक में भी थोड़ी कमी आई थी, फिर फाइनल कॉल के बाद फिर इंटरेस्ट पैदा हुआ। उस तरफ तो पीटीआई इंटरेस्ट बरकरार रखती है, लेकिन तब ज़्यादा सस्पेंस होता है जब हुकूमती सफ़ों में हलचल हो जाए और जो हुकूमती इत्तेहादियाँ हैं वहाँ से कुछ आवाज़ें आना शुरू हो जाएं, जिसकी तरफ आपने पिछले हफ्ते हल्का सा इशारा किया और सब लोगों को लगा कि बेपरकी है या हवा में ही फायर किए गए। लेकिन डेवलपमेंट्स उसके फौरी बाद शुरू हुई जब बिलावल भुट्टो जरदारी एक्टिव हुए। अच्छा, फैसल वावडा मिले जाके बिलावल भुट्टो जरदारी से, बिलावल भुट्टो जाके मिले मौलाना फजलुर रहमान से, फिर उसके बाद फैसल वावडा जो हैं वो बयानात हुकूमत के खिलाफ दे रहे हैं और मौलाना फजलुर रहमान फिर से रेलेवेंट हो गए। 26वीं आईनी तरमीम पे तो वो रेलेवेंट थे, लेकिन तब मोहसिन नकवी साहब वो सारा काम कर रहे थे जो फैसल वावडा साहब कर रहे हैं। फिर राना सनाउल्लाह साहब भी जाके मौलाना के दर पर हाज़िरी दे देते हैं। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और इसहाक डार नायब हमारे वज़ीर आज़म हैं, वज़ीर ख़ारिजा भी हैं, उनकी भी मुलाकात आपस में हो जाती है। लेकिन इस्लामाबाद में ख़बरें ज़ेरे गर्दिश हैं कि किसी फार्मूले पे काम हो रहा है कि आइंदा से 2 से 3 माह में कुछ चेंजेस। आपने भी कोई 2 से 3 माह की खबर दी हुई है, लेकिन वो किसी रिहाई से मुतालिक है। लेकिन यहाँ पे हुकूमत चेंज की खबरें क्यों एक्टिव हुए हैं फैसल वावडा साहब? अगर हम उनकी बॉडी लैंग्वेज सुने तो थोड़े बहुत इशारे मिल सकते हैं, बाकी आप क्लियर कर दें। ब्रांडिंग किसकी कर रहे हैं फैसल वावडा साहब? ब्रांडिंग हमेशा वो अपनी करते हैं, मगर अब उन्होंने लेटेस्ट बिलावल साहब की कर रहे हैं ब्रांडिंग, तो और साथ ये कह रहे हैं कि नून लीग फारग है, फिनिश डाइड और नए यंग लोग सामने आने चाहिए बोटॉक्स के बगैर जी। और उसमें बिलावल भुट्टो साहब सरफरिस्त हैं। तो इसके बाद फिर शुरू हो गई सारा कुछ कि जी हो मतलब गवर्नमेंट जा रही है। हाँ, तलाक अगर दे दे नून लीग को निज़ाम। हाँ तो नून लीग है मसाइल की जड़, फसाद की जड़, ये भी कहा है ना जी जी। तो पाकिस्तान आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा अगर नून लीग चली जाए। नून लीग चली गया और इमरान चला जाए। इमरान का भी कहा ना, दोनों फारग कर दिए। तो ठीक है, एक तरफ बिलावल, दूसरी तरफ बुशरा बीबी को ले आते हैं, मसला हल हो जाएगा कि नहीं? वो तो बुशरा बीबी के साथ भी एग्रीड नहीं है। फैसल वावडा साहब तो उनके भी खिलाफ है। किसके हक में है? इमरान खान साहब की जान की उन्हें बहुत फिक्र है, आजकल जिंदगी की बहुत परवाह है, और ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी के हक में, पीपल्स पार्टी के साथ पुरानी उनकी याद अल्लाह है, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। अच्छा, अब ज़ाहिर है हम मुझे पूछेंगे क्या हो रहा है, यही है ना? हाँ, हम तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वज़ीर आज़म बनता देख रहे हैं, फैसल वावडा साहब को। अच्छा, अब कुछ भी नहीं होने जा रहा। क्या मतलब? कुछ भी नहीं होने जा रहा। अब मैं आपको बताऊँ हो क्या रहा है, फिर आपको समझ आएगी कुछ नहीं होने जा रहा। अच्छा, बात यह है कि एस्टैब्लिशमेंट नाराज़ है कुछ लोगों से। उनमें नून लीग के कुछ लोग हैं जिनसे नाराज़ है, और शहबाज साहब जो हैं वो ज़्यादा बिजी हैं, ट्रैवलिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड, फजूल कॉन्फ्रेंसेस अटेंड कर रहे हैं, हर जगह पे खुद ही पहुंच जाते हैं, एज नॉट टेकिंग एनी डिसीजंस टू प्रोटेक्ट द एस्टैब्लिशमेंट। मैं बता रहा हूँ कि कहाँ से ये बात मैं कर रहा हूँ। अच्छा, ठीक है। तो ये जो सारा कुछ हुआ है, हाँ, इसमें हुकूमत का रोल तो खास नमाया नहीं था। मोहसिन नकवी साहब का था, मगर सबको पता है वो हुकूमत तो नहीं है, वो तो एस्टैब्लिशमेंट है। ऐसे ही है ना। और फिर पुलिस तो हुकूमत है, बट पुलिस भी इस वक्त हुकूमत से तो नहीं ऑर्डर्स ले रही हो, तो कहीं और से ऑर्डर्स लेती है। ज़ाहिर है मोहसिन नकवी साहब ही देख रहे, मोहसिन नकवी साहब को, और जो आईजीज हैं दे टेकिंग देयर ऑर्डर्स नॉट फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ द डे, तो कहीं से और से ऑर्डर्स आते हैं। IMF भी नेगोशिएशंस जो हैं उनके हाथ में, उनका बंदा लगा हुआ है वहाँ, इंटीरियर में भी उनका बंदा उन्होंने लगाया हुआ है। ठीक है। और भी मैं आपको बता सकता हूँ कहाँ कहाँ सारे आईजीज उन्होंने लगाए हुए हैं। ठीक, आईजी साहब मोहसिन नकवी साहब के बड़े करीब रहे हैं, पंजाब का आईजी साहब भी, पंजाब के आईजी साहब भी तभी के चल रहे हैं। हाँ जी जी। तो अब बात यह है कि इंतज़ामिया और समझे जो डी फैक्टो जो गवर्नमेंट ऑफ द ग्राउंड है वो तो हाथ में, मगर इसके बावजूद एस्टैब्लिशमेंट का ये ख्वाहिश थी कि गवर्नमेंट से लोग निकलें जी, और वो इमरान खान को हैंडल करें पॉलिटिकली, बिकॉज इमरान खान एक सियासी तौर पे अटैक्स कर रहा है।
ان کا یہ خیال ہے کہ صرف ایک عطا تارڑ صاحب آ جاتے ہیں اور وہ آ کے ہر روز کچھ نہ کچھ کہہ دیتے ہیں، مگر پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے یا اور کیبنٹ ممبرس کی طرف سے تو کچھ نہیں اب نظر آ رہا. آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے؟ اور اگر کچھ نظر آ رہا ہے، اگر کچھ نظر آ رہا ہے تو وہ رانا ثناءاللہ صاحب آ رہا ہے. رانا ثناءاللہ صاحب تو کوئی اور قسم کی بات کر جاتے ہیں جس کے ساتھ میرا خیال ہے گورنمنٹ کو بھی تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہوگی. جی جی ایسے ہی ہے نا. اگر گورنمنٹ کو تکلیف ہے تو پھر مطلب اسٹیبلشمنٹ کو بھی تکلیف ہے. تو پھر مجھے بتائیں عطا سے کے علاوہ اور محسن کے علاوہ کون آپ کو نظر آ رہا ہے؟ بیانات تو خواجہ آصف اور وزیر اعظم کے خواجہ آصف صحیح کہہ رہے ہیں، میں بھول گیا. خواجہ صاحب کے بیان آتے ہیں اور ظاہر ہے وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کرتے یا ٹویٹر پہ کچھ کرتے تھے، مگر کوئی پریس کانفرنس دھماکے والی کوئی پریس کانفرنس وہ تو ابھی تک میں نے نہیں دیکھی. پرائم منسٹر صاحب سے تو پری پلانڈ قسم کی بات ہے، وہ بات کرتے ہیں، وہ لگتا بھی نہیں ہے کہ you know, looks like he's acting. And he's not a very forceful speaker. So I think there is some disquiet. یار یہ کر کے رہے ہیں، ہمیں پروٹیکٹ نہیں کر رہے، سارا بوجھ ہمارے پہ ڈال دیا ہے عمران خان کا. تو کچھ یہ بھی تو کوئی حرکت میں آئے نا، یہ کچھ کریں، تو یہ نہیں کر رہے. اچھا اسی لیے آپ نے دیکھا کہ ایک دم جب یہ اشارہ ہوا تو پھر مریم بولی ہے. جی جی اس سے پہلے مریم چپ تھی. جی جی تحریک انتشار قرار دیا انہوں نے. پھر مریم نے بڑی سختی سے بولی، سخت بات. پرائم منسٹر بھی بولا ہے. جی میرا خیال ہے یہ پیغام گیا ہے، اور آج یہ پیغام آفیشلی بھی دے دیا گیا ہے آئی ایس پی آر کی جو کانفرنس کا. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ گورنمنٹ کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ آپ یہ کریں، یہ کریں. جی جی سخت قوانین بنائیں اور قوانین بنائیں، یہ کریں. اور قوانین کے اوپر ہی تو گورنمنٹ کا پرابلم ہے کہ قوانین کے اوپر میڈیا پڑ جاتا ہے گورنمنٹ کو کہ آپ یہ کس قسم کے قوانین لا رہے ہیں. جی ان کے جو الائز ہیں وہ شو ڈال دیتے ہیں. پیپلز پارٹی کہتی ہے نہیں یہ نہیں وہ نہیں، کوئی نہ کوئی من کرتا رہتا ہے. اب یہ جو مولانا کا جو ایشو بن گیا ہے آن دس بل، جس کی ڈسکشن کریں گے آگے جا کے، تو وہ آپ کا خیال ہے وہ گورنمنٹ نے پریزیڈنٹ صاحب جو ہے وہ خود ہی سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اس کو میں نے سائن نہیں کرنا؟ حالانکہ پہلے اگری کر گئے تھے مولانا کے بقول، لیکن اب ایشو بن رہا ہے. تو اگری کرنا ہی تھا نا، مفقہ ہو رہا تھا. اس کے بعد نے کہا پریزیڈنٹ صاحب کو جی یا کہا ہوگا کہ یہ تو مسئلہ بن جائے گا ہمارے لیے اگر آپ نے یہ بل پاس کیا تھا. تو ادھر سے کہا ہوگا یہ تو ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم کریں گے. انہوں نے کہا نہیں ہو گیا وعدے شادے، کام نکل گیا. بھائی یہ نہیں ہم کر سکتے، اس کے بڑے امپلیکیشنز ہیں. یہ تو ہمارے اوپر FATF ہے، ہمارے اوپر یہ ہے، ہمارے اوپر وہ ہے. آپ نے یہ کر دیا، مولانا کی بات مان لی تو وی آر ان ٹربل. اور وہ ہم ڈسکس کریں گے وائی دی اسٹیبلشمنٹ از آبجیکٹنگ ٹو دس بل. اوکے تو اب بات یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے نہ ادھر کی رہی نہ ادھر کی رہی. اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے گورنمنٹ بڑی اسٹرانگ ویلڈ طریقے سے ڈیل کرے، مگر ان کو شک یہ بھی تھا کہ یہ شاید نہیں کر پائیں گے. اس لیے انہوں نے محسن نقوی صاحب کو منایا کہ وہ ڈائریکٹ کر لیں گے. تو ہی از انڈائریکٹلی ان ٹچ ود دی اسٹیبلشمنٹ. اچھا سو آئی تھنک دیر از سم انہیپینس کہ یہ گورنمنٹ ٹھیک ہے، یہ چیزیں وہ، مگر وہ تو سارا ہم ہی کر رہے ہیں. انٹیریئر بھی ہم کر رہے ہیں، فائنینس بھی ہم کر رہے ہیں. تو پھر رہ کے گئے پیچھے. آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یو ڈونٹ ڈیفینڈ اس، یو ڈونٹ ڈیفینڈ دس، یو ڈونٹ ڈیفینڈ دیٹ. سو آئی تھنک دس از اے اشارہ ٹو دی گورنمنٹ کہ یار گیٹ یور ایکٹ ٹوگیدر، اسٹینڈ اپ، ڈیفینڈ اس، ڈیفینڈ دا کنٹری، بی مور فورسفل، ڈونٹ بی سو اپولوجیٹک، ڈونٹ کم انڈر پریشر. مولانا، میڈیا، یہ ہیومن رائٹس وغیرہ، یہ وہ وقت نہیں ہے یہ چیزیں سوچنے کا. اور پیپلز پارٹی بڑی کلیور گیم کھیل رہی ہے. پیپلز پارٹی نے تو آپ کو پتہ ہے سونگ لیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے. میں نے آپ کو اس پروگرام میں 2-3 دفعہ کہا ہے کہ وہ نیچے والے کہتے ہیں کہ مریم بی بی بات نہیں مانتی. خیر سفارشیں ہوتی ہیں نا. جی جی مریم نے یہ پوزیشن لی ہوئی ہے کہ میں نے سفارش نہیں ایکسیپٹ کرنی، میرٹ پہ ہوگا کام. اچھا نہیں، ہر لیول پہ سفارش ہوتی ہے. تو آئی تھنک اس قسم کی ایشوز تو اب واڈا صاحب پڑ گئے. تو واڈا صاحب تو تمہیں پتہ ہے وہ تو پھر چھوٹی موٹی بات نہیں کرتے، وہ تو